आप सुन रहे हैं पाकिस्तानी मौर्रख प्रोफेसर के अजीज़ की किताब द मर्डर ऑफ हिस्ट्री यानी तारीख़ का कत्ल, जिसमें उन्होंने मुआशरती इल्म, मुताला पाकिस्तान या पाक स्टडी का पोस्टमार्टम करके उस झूठी तारीख़ और झूठी दास्तानों को बेनकाब किया है जो निसाबी किताबों में पढ़ाई जा रही हैं। चलिए अब अगला पार्ट शुरू करते हैं। द लास्ट एंड फोर्थ चैप्टर, द बर्डन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ज़िम्मेदारी का बोझ। पिछले 3 अबवाब में हम मंतकी गलतियों, मोतसाबाना बयानात, गैर मकूल तहरीफ़ात, गुमराह कुन तस्दीक़ात, मुनाफिकाना और ख़ुद परस्ताना ऐलानात, तख़यलाती छलांगों और सादा गलत बयानियों के एक हैरत अंगेज़ सिलसिले से निमट रहे थे। सुनी सुनाई और तीसरी हाथ की रिपोर्टों की आर्जी और मशकूक अथार्टी को लिखे हुए और छपे हुए अल्फाज की, जो ज़्यादातर सरकारी तौर पर तैयार करदा निसाबी किताब में दंदान शिकन अथार्टी ने ज़्यादा पायदारी और झूठी साख अता की। इन किताबों में पाई जाने वाली गलतियों की किस्म हद से तजावज़ और हर जगह मौजूदगी ये सवाल उठाती है, मवाद और पेश किए गए मामले के मेयार की ज़िम्मेदारी कौन उठाता है? स्टैब्लिशमेंट। ज़िम्मेदारी का बोझ सरकारी स्टैब्लिशमेंट, मुसन्निफ़ीन और असातिज़ा पर बिल तरतीब होता है। हुकूमती मशीनरी तमाम सतहों पर काम कर रही है। ये तलीमी पॉलिसी बनाती है, निसाबी किताबों के बोर्ड्स को तश्कील देती और चलाती है और कंट्रोल करती है, किताबों की तदवीन का हुक्म देती है, पैरवी करने के लिए हदायत फराहम करती है, मुसन्निफ़ीन का तकर्रर करती है, मुसव्वदात का जायज़ा लेती है, उन्हें चेक करती है और दुरुस्त करती है, आखिरी मसवदे की मंजूरी देती है और किताबें शाया और फ़रोख्त करती है। इस तवील और महंगे ऑपरेशन में शामिल तमाम इदारे और तंजीमें वफाकी वजारत तलीम के ज़ेर कंट्रोल होती हैं। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, नेशनल रिव्यू कमेटी, इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी वफाकी और सूबाई हुकूमतें मुश्तरका तौर पर मुल्क की तमाम यूनिवर्सिटियों को कंट्रोल करती हैं, जिनके असातिज़ा इन किताबों के मुसन्निफ़ीन में शामिल होते हैं। मुख्तलिफ निसाबी किताब बोर्ड सूबाई हुकूमतों के इंतज़ामी कंट्रोल में होते हैं, लेकिन निसाबी किताबों के मामले में उन्हें इस्लामाबाद से हदायत मौसूल होती हैं और उन्हें हर मसवदा वफाकी दारुल हुकूमत को भेजने का पाबंद किया जाता है ताकि उसे चेक किया जा सके, दुरुस्त किया जा सके और रिव्यू कमेटी के ज़रिए मंजूरी दी जा सके। वो गवर्नमेंट कॉलेज जो बहुत से मुसन्निफ़ीन फराहम करते हैं, सूबाई महकमा तलीम की शाखें हैं और उनके असातिज़ा मुकम्मल मानों में सरकारी मुलाजम होते हैं। जिस तसलसल और तवातर से गलतियाँ हर किताब में ज़ाहिर होती हैं और जिस यकसानियत के साथ तसब उनकी तहरीर को दागदार करता है, उससे ये शक पैदा होता है कि एक मास्टर स्क्रिप्ट एक फ़र्द या छोटे से ग्रुप ने तैयार किया था और तमाम मुसन्निफ़ीन को उसके मवाद की पैरवी करने का हुक्म दिया गया था। मतलूबा मौज़ूआत और मौज़ूआत की ज़बान और तफसीलात को फिर हर क्लास के मुताबिक तैयार किया गया। ये शक इस हकीकत से मज़ीद मजबूत होता है कि किताबों की मुबालगा आराई और तहरीफ़ात सरकारी सोच की अक्कासी करती हैं। मुसन्निफ़ीन और असातिज़ा। मुसन्निफ़ीन 2 बहाने पेश कर सकते हैं कि वह हुकूमत के मुलाज़म हैं और इसलिए आज़ाद नहीं हैं, और वैसे भी वो इससे मुतफ़िक़ हैं जो उन्होंने लिखा है। पहला बहाना नाकाबिल कबूल है क्योंकि उन्होंने अपनी खिदमात रज़ाकराना तौर पर पेश की, बल्कि सिफारिशात और तल्लुकात के ज़रिए उन ओहदों को हासिल किया। दूसरा बहाना ख़ुद को मुजरम करार देना है क्योंकि वो यूँ इकरार करते हैं कि वो झूठे बयानात की हिमायत और उनका फ़रोग़ कर रहे हैं और इस तरह मुल्क के नौजवान जहनों को गुमराह कर रहे हैं। दोनों सूरतों में उन्होंने सच्चाई को मफाद के ताबे कर दिया है। वो अपने आला अफसरान से खौफज़दा हैं बजाय इसके कि वो मज़ीका खेज़ नज़र आएँ। यूँ नीचे से ऊपर तक के इल्म के चश्मे को ज़हर आलूद करके उन्होंने अपनी तलीम से, अपने पेशे से और उस एतमाद से धोखा किया जो उन पर किया गया था। असातिज़ा 3 वजूहात की बिना पर इल्ज़ाम के मुस्तहिक़ हैं। पहली बात, तमाम मुसन्निफ़ीन इसी तबके से तल्लुक़ रखते हैं। दूसरी बात, साल ब साल वही कुछ पढ़ाने में उनकी रज़ामंदी जिसे वो जानते हैं कि गलत है, बददियानती की भरमार और दियानती की मुकम्मल कमी का सबूत है। तीसरी बात, उन्होंने ख़ुद को एक खुद साख्ता जाल में डाल लिया है। अगर वो जानते हैं कि वो जो कुछ पढ़ा रहे हैं वो बकवास है, तो वो एक नाकाबिले पैमाइश फ़िक्री जुर्म में मुलव्वस हैं। अगर वो यकीन रखते हैं कि वो सही चीज़ें पढ़ा रहे हैं, तो उनके दिमाग खाली हैं, उन्हें कुछ जानने की परवाह नहीं है। मुसन्निफ़ीन और असातिज़ा के किरदार के हवाले से बहस मज़ीद गौर व फ़िक्र की तरफ ले जाती है। मुसन्निफ़ीन 2 इक़साम में तकसीम होते हैं, हाज़िर सर्वस या रिटायर असातिज़ा और माहिरीन तलीम। पहली किस्म उन लोगों की नुमायाँ तौर पर नुमाइंदगी करती है जिन्होंने रज़ाकराना या गैर रज़ाकराना तौर पर नौजवान नस्ल के जहनों को तश्कील देने, उनके इल्म को आगे बढ़ाने के पेशे में शमूलियत इख्तियार की।
یہ بڑی یونیورسٹیوں पंजाब, पेशावर, कायदे आज़म, इलामा इकबाल ओपन और मुल्क के मारूफ तरीन कॉलेजों के साथ साथ दूर दराज शहरों जैसे कि सैदो शरीफ, कोहाट, मंडी बहाउद्दीन और कसूर में वाक़ कुछ गैर मारूफ और तीसरे दर्जे के कॉलेजों से आता है। उसमें मगरबी यूनिवर्सिटियों से डॉक्टरेट और दीगर डिग्रियां रखने वाले, मुकामी तहकीकाती तरबियत हासिल करने वाले और पाकिस्तानी यूनिवर्सिटियों से मास्टर्स डिग्रियां रखने वाले लोग शामिल हैं। कुछ 2 या 3 मज़ामीन में, कुछ के पास गोल्ड मेडल और दीगर इम्तियाज़ात हैं। इसकी रुकनीत मशहूर यूनिवर्सिटी प्रोफेसरों और तहकीकाती इदारों और अकेडमियों के डायरेक्टर से लेकर अच्छे कॉलेजों में शोबाजात के सरबराहान और मामूली कॉलेजों में गैर मरूफ लेक्चरर्स तक फैली हुई हैं। इसी तरह दूसरी किस्म के माहिरीन तलीम में वाइस चांसलर्स और रजिस्ट्रार से लेकर सीनियर सरकारी मुलाजमीन और टेक्स्ट बुक बोर्ड के मुलाजमीन शामिल हैं। रस्मी तौर पर दोनों इकसाम आला तलीम याफ्ता हैं, मुनासिब मुल्की या गैर मुल्की डिग्रियाँ रखते हैं, तवील तदरीसी या इंतज़ामी तजर्बा रखते हैं और तहकीकी इदारों की डायरेक्टरशिप रखते हैं। उनमें से कई यूनिवर्सिटियों और पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेजों में मुकम्मल प्रोफेसर रह चुके हैं, लेकिन उन्होंने कोई इल्मी काम नहीं किया। दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटियों से डिग्री हासिल करने वाले ऐसे अफराद के प्रोफेसर, डीन, प्रो वाइस चांसलर और वाइस चांसलर बनने की मिसालें मौजूद हैं जिन्होंने अपनी डॉक्टरेट थीसिस तक शाया नहीं की। खुद निसाबी किताब बोर्ड में मशीर सीनियर एडिटर्स, सीनियर मौज़ूआती माहिरीन और निगरान मौजूद हैं। ऐसा लगता है कि निसाबी किताबों के मुसन्निफीन में हर खूबी है सवाए दयानतदारी के। उनके पास इल्म है, वरना कम अज़ कम गैर मुल्की यूनिवर्सिटियों ने उन्हें कामयाब करार ना दिया होता। उनका पेशे में कुछ मुकाम है, वरना वो काबिल एहतराम तलीमी ओहदों पर ना होते। उनकी किसी न किसी किस्म की शोहरत है, वरना हुकूमत ने उन्हें ये किताबें लिखने को ना कहा होता। वो ना तो जाहिल हैं और ना सादा, लेकिन अफसोस उनके पास दयानतदारी नहीं है। मैं ये इल्ज़ाम 2 बुनियादों पर लगाता हूँ। पहली, उन्होंने किताबों में वो बातें शामिल की जिन्हें वो गलत जानते हैं। निसाबी किताबों के मुसन्निफीन की नौजवान नस्ल, खुसूसन वो लोग जिन्होंने कोई गैर मुल्की तलीम हासिल नहीं की, वो नौजवान नस्ल वो एक उज़र अपनी सफाई में पेश कर सकते हैं कि उन्हें 1960 की दिहाई से उन्हीं किताबों पर परवरिश मिली है और वो उनके बाहर की कोई तहरीर नहीं जानते। लेकिन ये एक बुरा बहाना है, ना तो कोई वजाहत और ना ही कोई जवाज़। सैकड़ों किताबें जो गैर मुल्की और पाकिस्तानी स्कॉलर्स ने लिखी हैं और सही मालूमात पर मुश्तमिल हैं, हमारी लाइब्रेरियों में मौजूद हैं। नौजवान निसाबी किताब के मुसन्नफ़ और उसके एडिटर को उन्हें पढ़ना चाहिए था, उन्होंने ऐसा नहीं किया। पुरानी नस्ल के लोग, खुसूसन वो जो तारीख़ और मुतलका मज़ामीन में गैर मुल्की डिग्रियाँ रखते हैं, अपनी सफाई में कुछ नहीं कह सकते। वो हक़ाइक़ जानते हैं, उन्हें हक़ाइक़ जानने के लिए तरबियत दी गई थी, उन्हें सिखाया गया था कि सच्ची और झूठी शहादत में किस तरह फ़र्क किया जाए। उन्होंने जो कुछ किया, जो कुछ सीखा, उसे बुला दिया। अगर ऐसा है तो उन्हें पढ़ाने का कोई हक़ नहीं, या उन्हें अच्छी तरह याद है कि हकीकी तारीख़ क्या है, लेकिन निसाबी किताबों में वो कुछ और लिखते हैं। उन्हें मुसन्नफ़ होने का कोई हक़ नहीं। ये मेरा पहला इल्ज़ाम है कि वो तलबा से झूठ बोलते हैं। दूसरा, इससे भी संगीन है, अगर कोई चीज़ झूठ बोलने से ज़्यादा घिनौनी हो सकती है। निसाबी किताबें लिखने पर रज़ामंदी ज़ाहिर करके दरहकीकत उनमें से ज़्यादातर ने तो इसरार किया या मिन्नतें की या इस काबिल होने के लिए दूसरे ज़राए इस्तेमाल किए। उन्होंने स्कूल के उस्ताद का हक़ छीन लिया। दुनिया भर में स्कूल की किताबें वही लिखते हैं जो स्कूलों में पढ़ाते हैं, ये उनका पेशा है। वो स्कूल के तालिब इल्म के जहन को जानते हैं, वो उसकी नफ्सियात, नई मालूमात को समझने की सलाहियत, उसकी ज़रूरियात, उसके जज़ब करने की सलाहियत, धोखा को समझने की सलाहियत को समझते हैं। वो इस बात से आगाह हैं कि एक बुरी किताब उसकी शख्सियत को कितना नुकसान पहुंचा सकती है। वो उसके दिमाग की कुदरती नशोनुमा से वाकिफ़ हैं और इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस साल उसे क्या पढ़ाया जाना चाहिए और अगले साल में उसमें क्या शामिल किया जाना चाहिए। तदरीसी मवाद की तकसीम उनका काम है। स्कूल मास्टर के हक़ में और भी बातें कही जा सकती हैं। वो पढ़ाता है, सिर्फ वही जानता है कि अपने फ़लाक को कैसे खिलाना है। वो अपनी क्लास के साथ बातचीत करता है, वो उनके साथ राब्ता कायम करता है। वो किताब में जो कुछ लिखा है उसकी वजाहत करता है, वो मतन की वजाहत करता है। वो वही मालूमात मुंतकिल करता है जो वो जानता है उन लोगों को जो उसकी निगरानी में हैं। वो उनके सवालात का जवाब देता है, वो उनकी मुश्किलात हल करता है, वो सवालात के पर्चे तैयार करता है, वो जवाबात की जांच करता है, वो उन्हें पास या फेल करता है। वो अपनी ज़िंदगी के 35-40 साल उनके दरमियान गुजारता है। वही उसकी ज़िंदगी है, उसकी तवज्जो और मरकज़, उसका जौहर और रग, उसकी सांस और ज़िंदगी। वो उनकी अखलाकी और ज़हनी फलाह बहबूद का ख्याल रखता है, इस उजरत पर जो उस खातून के लिए नाकाबिल कबूल होगी जो रोज़ाना हमारे घर की सफाई करती है। लेकिन स्कूल के उस्ताद का इस किताब की तैयारी से कोई तल्लुक़ नहीं है जिसे वो हर रोज़ पढ़ाता है। उसने उसे नहीं लिखा, वो उसके मवाद को तब्दील या तरमीम नहीं कर सकता, वो मुख्तलिफ निसाबी किताब इस्तेमाल नहीं कर सकता।
اس سے اس کتاب کے بارے میں مشورہ نہیں کیا گیا جسے وہ استعمال کرتا ہے۔ وہ تبدیلیاں تجویز نہیں کر سکتا، کوئی انہیں قبول نہیں کرے گا۔ وہ شکایت نہیں کر سکتا، کوئی اس کی سنے گا نہیں۔ اس سے رائے نہیں مانگی جاتی، کسی کو اس میں دلچسپی نہیں ہے۔ وہ اس طالب علم سے بدتر حالت میں ہے۔ طالب علم کتاب پڑھنے سے انکار کر سکتا ہے، امتحان میں فیل ہو سکتا ہے اور اسکول چھوڑ سکتا ہے۔ استاد کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں۔ اگر وہ کتاب استعمال کرنے سے انکار کرتا ہے تو وہ بھوکا رہے گا۔ کتاب اس پر حکومت کرتی ہے، اور یہ طاقتور کتاب کون تیار کرتا ہے، لکھتا ہے اور ایڈٹ کرتا ہے؟ پنجاب یونیورسٹی میں تاریخ کا پروفیسر، یا گورنمنٹ کالج لاہور میں سیاسیات کے شعبے کا سربراہ، یا قائد اعظم یونیورسٹی میں بین الاقوامی تعلقات کا ایسوسی ایٹ پروفیسر، یا حکومت پاکستان کے کھیلوں کے ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل، یا قائد اعظم اکیڈمی کے ڈائریکٹر، یا پاکستان ریسرچ سوسائٹی کے ڈائریکٹر، یا کسی نصابی کتاب کا بورڈ، موضوع ماہر، کسی کالج کا پرنسپل، یا کوئی جرنیل، ان میں سے کوئی بھی تعلیم یافتہ اور اعلیٰ مقام پر فائز مصنف میٹرک کا امتحان پاس کرنے کے بعد کبھی کسی اسکول میں نہیں گیا، جو شاید 40 سال پہلے کا واقعہ ہو۔ اس نے کبھی کسی اسکول ماسٹر سے پیشہ ورانہ طور پر بات نہیں کی، یا سماجی طور پر اس نے اپنے اسکول کے دن اور وہ کتابیں جو اس نے پڑھیں بھلا دیں۔ اس کی تدریس میں دلچسپی اس تنخواہ تک محدود ہے جو وہ وصول کرتا ہے، ترقی جس کی وہ امید رکھتا ہے، اور اضافی پیسہ جو وہ کمانا چاہتا ہے۔ یہ دلچسپی پرانے نوٹس پر مبنی کبھی کبھار لیکچر دینے کے ذریعے پوری ہوتی ہے۔ اس کی پڑھائی انتہائی محدود ہے۔ اس کی تحریریں لالچ سے متاثر ہوتی ہیں۔ اگر وہ محنتی ہے اور اپنا نام شائع ہوتے ہوئے دیکھنا پسند کرتا ہے تو اخبارات کے لیے لکھتا ہے، لیکن ایسا پروفیسر بھی نایاب پرندہ ہے۔ اگر وہ محنتی ہے اور اپنا نام منتشر نہیں کرنا چاہتا تو وہ گائیڈ بکس تیار کرتا ہے، آسان بنائی گئی کتابیں، نوٹس، گیسٹ پیپرز، جوابات کے ساتھ، اور پچھلے سالوں کے حل شدہ امتحانی پرچے۔ یہ سب پیسے لاتے ہیں۔ اگر اس کے پاس اثر و رسوخ ہے یا کسی اور کا اثر و رسوخ مستعار لے سکتا ہے تو وہ نصابی کتابیں لکھتا ہے، لیکن زیادہ تر معاملات میں وہ کچھ نہیں لکھتا۔ اسکول ماسٹر کو نصابی کتابیں لکھنے سے کیوں دور رکھا جاتا ہے؟ اس سوال کے دو جوابات ہیں۔ ہر ایک اس معاشرے کی عکاسی کرتا ہے جس میں ہم رہتے ہیں۔ نمبر 1، اسکول ٹیچر کو نہ صرف سروس کے سول نظام میں بلکہ سماجی درجہ بندی میں بھی اتنا نیچے رکھا گیا ہے کہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ پرائمری اسکول ٹیچر کو مالیوں اور ڈرائیوروں کے برابر سمجھا جاتا ہے۔ ہائی اسکول ٹیچر کی تنخواہ اور سروس کے حالات تقریباً واپڈا کے چپڑاسی کے برابر ہیں۔ گھریلو ملازمین اور میونسپل جھاڑو دینے والوں کو مذاکرات کی زیادہ آزادی اور اپنی جماعت کے اندر زیادہ احترام حاصل ہے جتنا کہ استاد کو برادری میں حاصل ہے۔ اس کو صرف لڑکوں اور لڑکیوں کو پڑھانے کے لیے موضوع سمجھا جاتا ہے۔ ایک عام فقرہ جو پاکستان میں معاشرتی زوال کی وضاحت کرتا ہے، اسے اس کتاب کا ممکنہ مصنف سمجھنے کی ضرورت نہیں جسے وہ ہر طالب علم کو پڑھائے گا۔ 2، نصابی کتاب لکھنا ایک منافع بخش کاروبار ہے۔ جب ایک کتاب سالانہ 1 لاکھ یا اس سے زیادہ کاپیاں فروخت کرتی ہے تو اسے لکھنے والے کا معاہدہ ایک ایسا انعام ہے جس کے لیے لڑا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ جیسا کہ اکثر ہوتا ہے 2 یا 3 مشترکہ مصنف ہوتے ہیں۔ کتاب لکھنے میں تقریباً 1 مہینہ لگتا ہے۔ اس وقت کو اس پیسے کے ساتھ موازنہ کریں جو آتا ہے، اور آپ کو معلوم ہوگا کہ غیر ملکی ڈگریوں رکھنے والے یونیورسٹی کے پروفیسرز اور سینئر کالج کے لیکچررز اور کالجوں کے پرنسپلز کتاب لکھنے کے میدان میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کیوں کرتے ہیں۔ اثر و رسوخ استعمال کیا جاتا ہے، سفارشات اکٹھی کی جاتی ہیں، تاریں ہلائی جاتی ہیں، دوستیاں استعمال کی جاتی ہیں، احسانات کا وعدہ کیا جاتا ہے، دھمکیاں دی جاتی ہیں، رشوت دی جاتی ہے۔ مقابلہ سخت ہے اور مقصد ایک بڑی آزمائش ہے۔ اس ریس میں اسکول ٹیچر کہاں کھڑا ہے؟ کہیں نہیں۔ سب سے زیادہ اہل شخص کو کوشش کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ اسے صرف وہی پڑھانا پڑتا ہے جو ایک آکسفورڈ سے ڈی فل یا واشنگٹن سے پی ایچ ڈی یا لندن سے ایم ایس سی لکھتے ہیں۔ یہ کہا جانا چاہیے عارضی طور پر لیکن زور کے ساتھ کہ یہ ہمارے اسکول کی تعلیم کے خراب معیار کی ایک اور وضاحت پیش کرتا ہے۔ اسکول ٹیچر جو پہلے ہی اپنے پیشے کی کشیدگیوں، مایوسیوں، غربت، احساس کم تری اور دیگر مایوسیوں سے مغلوب ہے، اب ایک نئی پریشانی کا شکار ہوتا ہے کہ اسے اس کتاب کی تیاری میں کوئی رائے نہیں دی جاتی جو اس کا واحد پیشہ ورانہ آلہ ہے اور اپنے طلباء تک علم پہنچانے کا ذریعہ ہے۔ یہ بھی کہا جانا چاہیے پھر عارضی طور پر لیکن برابر زور کے ساتھ کہ کالج اور یونیورسٹی کے پروفیسر کی شکایت کہ وہ میٹرک کے طالب علموں اور گریجویٹس کے خراب معیار کے بارے میں جو ان کے دروازوں پر داخلے کے لیے شور مچاتے ہیں مکمل طور پر بلا جواز ہیں۔ وہ اسکول ٹیچرز کو الزام دیتے ہیں کہ انہیں اس نے جاہل گنوار بھیجے۔ وہ بھول جاتے ہیں کہ یہ نااہل افراد اس مواد پر پروان چڑھے ہیں جو انہوں نے خود پیسہ کمانے کے لیے لکھا تھا۔ پروفیسر اور اسکول ٹیچر دونوں وصولی کے آخر میں ہیں۔ پہلا نقد رقم لیتا ہے، دوسرا سزا۔ ہر معاملے میں جو کچھ دیا گیا ہے وہ غیر مستحق ہے۔
प्रोफेसर को एक ऐसी तनख्वाह मिलती है जो उसकी काबिलियत से ज़्यादा है और वो उसे निसाबी किताब लिखने, नोट्स तैयार करने, इम्तिहानी खिदमात, निगरानी जो आजकल एक सोने की कान है, और गैर कानूनी निजी ट्यूशन से बढ़ाता है जो अक्सर कॉलेज के औकात में दी जाती है। स्कूल टीचर को मामूली उजरत मिलती है, उसे तनख्वाह के महकमे में अपने आला अफसरान की तरफ से बदसलूकी का सामना करना पड़ता है। वो तवील घंटे पढ़ाता है और वो अपने ख़ानदान के लिए मकान, खुराक और कपड़े फराहम करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये एक अजीब दुनिया है जहाँ बेअसूल और नाअहल प्रोफेसर्स जो अपनी हासिल करदा चीज़ों पर मुतमिन नहीं हैं, पहले ही गरीब स्कूल टीचर की तनख्वाह पर अपने आप को मोटा करता है और अपनी लालच में तलीमी निज़ाम को तबाह कर देता है। मेरे पास इस यकीन को मजबूत करने के लिए मज़ीद शवाहिद हैं। मैं ख्वाहिश करता हूँ कि मुझे निसाबी किताबों के मुसन्निफ़ीन का इंटरव्यू लेने का मौका मिलता। मैं उनसे एक सीधा और मुश्किल सवाल पूछता, आपने वो क्यों लिखा जो आपने लिखा? मुझे ये रिपोर्ट करते हुए खुशी हो रही है कि कम अज़ कम इस सवाल का एक जवाब रिकॉर्ड पर मौजूद है। मिस आलिया नाम की जानब से पूछे गए इसी सवाल के जवाब में डॉक्टर हसन अस्करी रिजवी, जो क्लास 6, 7, 8, 9 और 10 और इंटरमीडिएट की निसाबी किताबों के मुसन्नफ़ या शरीक मुसन्नफ़ हैं, उन्होंने सख्त साफ़गोई और सादा दिलकशी के साथ जवाब दिया। उन्होंने कहा कि अगर मैंने ये ना किया होता तो कोई और करता। मैंने सोचा कि मैं किसी सख्त नज़रिए वाले शख्स से बेहतर काम कर सकता हूँ। उन्होंने मज़ीद कहा कि वो एक गाइडलाइन के मुताबिक काम कर रहे थे जो उन्हें फ़राहम की गई थी। किसकी तरफ से, ये उन्होंने नहीं बताया। हमें बताया गया था कि हर चीज़ पर जोर देना है और किस चीज़ से गुरेज करना है। उसके बाद भी मेरी ड्राफ्ट को एक वफाकी कमेटी ने एडिट किया जिसने उन लोगों के नाम और सतरें निकाल दी जिन्हें वो पसंद नहीं करते थे। हसन अस्करी रिजवी की ये गुफ्तगू 25 मार्च 1992 की है। यहाँ पर किताब से मैं एक लम्हे के लिए ब्रेक लेता हूँ और आपको मालूमात देता हूँ कि डॉक्टर हसन अस्करी रिजवी दुनिया न्यूज़ से मुंसलिक हैं और दुनिया न्यूज़ पर शाम 7 बजे एक प्रोग्राम भी करते हैं थिंक टैंक के नाम से, जिसमें वो बतौर तजिया निगार पेश होते हैं, और 2018 के जनरल इलेक्शन में वो सुबह पंजाब के निगरान वज़ीर आला भी थे। अब किताब की तरफ वापस आते हैं। और उसके बाद भी डॉक्टर रिजवी ने किताब को अपने नाम से शाया होने दिया। उसकी माजरत के एक कारी को घिन आई। उसने उसे जाली और बेईमान कहा और ये नुक्ता बयान किया, जो शख्स मासूम और मुतासर कुन बच्चों को ऐसी झूठ से दो चार करेगा वो अपने खुदा को धोखा देने से भी हिचकिचाहट नहीं करेगा। आह, हमारे तलीमी तबके के ज़मीर कितने कमज़ोर हैं, और तलीमी तबके को भी ये मालूम नहीं कि वो क्या कह रहा है। प्रोफेसर मौली रज़ा बेग 5 जुलाई 1992 को रिटायर हुए। बहुत सालों तक गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में सियासियात की तालीम देने के बाद और रिटायर होने से 3 दिन पहले उन्होंने दुनिया को अपने ख्यालात का फ़ायदा दिया। पढ़ाना एक काबिल एहतराम पेशा नहीं है क्योंकि इसमें तेज़ी से तरक्की नहीं होती। उन्होंने ख़ुद 35 सालों में सिर्फ 2 बार तरक्की हासिल की थी। ना ही वो निसाब से खुश थे जो हक़ाइक़ को मसख़ करने पर मबनी हैं। हम अपनी नस्ल को झूठ सिखा रहे हैं। वो तलीम के मेयार के बारे में भी सख्त तनकीद करते हैं। मैं इसका ज़िम्मेदार शोबाजात के सरबराह को ठहराता हूँ। उन्हें अपने शोबाजात के तलीमी मेयार में कोई दिलचस्पी नहीं है। उन्होंने अपने लिए ज़्यादा अहम काम मुकर्रर किए हैं, जैसा कि पिकनिक पार्टियाँ और गैर निसाबी सरगर्मियों का अहतमाम करना। सबसे बढ़कर उनकी सबसे अहम जिम्मेदारी लगता है कि लड़कियों की सालगिरह पार्टियाँ मनाना है, और फिर भी प्रोफेसर बेग एक बेशरम पुरुमीद हैं। निज़ाम में कोई ख़राबी नहीं है, वो उसी सांस में कहते हैं निज़ाम बिल्कुल ठीक है। यही निज़ाम है जिसने बहुत से अजीम लोगों को पैदा किया। यही निज़ाम तकसीम से पहले भी चल रहा था। इंडो पाक के ज़्यादातर दानश्वर और रहनुमा इसी निज़ाम के पैदावार थे। हमारे मौजूदा दानश्वर इसी निज़ाम की पैदावार है। हमारे तलीमी निज़ाम में कोई ख़राबी नहीं। द नेशन लाहौर फ्राइडे मैगज़ीन 3 जुलाई 1992 में उन्होंने इंटरव्यू के दौरान ये अल्फाज कहे। मजमून को दिए गए आखिरी सफ़े में प्रोफेसर की एक अच्छी रंगीन तस्वीर मौजूद है। यकीनन तलीम का पेशा अब काबिल एहतराम नहीं है। तारीख़ बराए अशराफिया, हिस्ट्री ऑफ द एलीट, हमें अब मुख्तसरन एक मुतवाज़ी लेकिन मुख्तलिफ तलीमी निज़ाम और उसके असातिज़ा को देखना होगा ताकि मालूम हो सके कि क्या पैसा बेहतर तारीख़ का इल्म ख़रीद सकता है। निजी इंग्लिश मीडियम स्कूल 2 तरह के हैं। अक्सरियत सरकारी स्कूल के मेयार, इमारतों, सहूलियात, असातिज़ा और तदरीसी तरीक़ों से मेल खाती है। उनकी तादाद हर सूबे में हज़ारों में है। कहा जाता है कि लाहौर में उनकी तादाद 2000 है। वैसे ये 1993 में किताब लिखी गई थी, तो ये उस वक्त का डाटा पेश कर रहे हैं राइटर। वो हुकूमत के स्कूलों से कोई मुख्तलिफ चीज़ पेश नहीं करते सिवाय उस ज़बान के जिसमें वो पढ़ाते हैं। हालांकि उनका अंग्रेज़ी का मेयार भी कहीं और की तरह कमज़ोर है। उनके वजूद और फैलाव की वाहिद वजह मुस्तवे तबके की ये ख्वाहिश है कि उन्हें आला मुस्तवे तबके का हिस्सा समझा जाए।
اس خواہش کی تکمیل کے لیے وہ لوگ فیس اور فنڈز میں 10 گنا زیادہ ادا کرتے ہیں۔ پھر ایک چھوٹی سی قسم نام نہاد اشرافیہ یا اعلیٰ درجے کے اسکولوں کی ہے جو بڑے شہروں میں پائے جاتے ہیں، جن کے نام یورپی انداز کے ہیں۔ بڑی عمارتیں، خوشحال گاہک، زیادہ تنخواہیں لینے والے اساتذہ، اور جو فیسیں اور چارجز کسی بھی معیار سے بے حد زیادہ اور پاکستانی معیار کے مطابق انتہائی نامناسب ہیں، کیونکہ ایک مخصوص طبقے کی جیبوں میں کافی رقم ہے۔ یہ اسکول بھرے ہوئے ہیں اور ان کے مالکان کو بڑی آمدنی فراہم کرتے ہیں۔ اوسط استاد کی تنخواہ سرکاری اسکول کے استاد کی تنخواہ سے 3 سے 6 گنا زیادہ ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اساتذہ کا معیار بھی بہتر ہوگا۔ استاد کے تعلقات اس کی قابلیت سے بہتر ہوتے ہیں، اور اس کی قابلیت اس کی صلاحیتوں سے بہتر ہوتی ہے۔ وہ مقامی تعلیمی نظام کا نتیجہ ہے جس کے پاس کسی مقامی یونیورسٹی کی ڈگری ہے۔ ان میں سے زیادہ تر ایلیٹ اسکول برطانوی جنرل سرٹیفکیٹ آف ایجوکیشن کی تیاری کرتے ہیں، جو کہ یونیورسٹی آف کیمبرج کے مقامی امتحانی سنڈیکیٹ کی طرف سے دیا جاتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ یہ اسکول کون سی خاص کتابیں استعمال کرتے ہیں، لیکن چیف ایگزامنرز کی رپورٹس کتابوں اور اساتذہ دونوں پر منفی اثرات ڈالتی ہیں، اور میری نصابی کتابوں پر کی گئی تنقید کو پوری طرح درست ثابت کرتی ہیں۔ سال 1988-90 کے دوران پاکستان اسٹڈی پرچے میں چیف ایگزامنر کی رپورٹ کے مطابق کافی حد تک امتحان دینے والوں کے پاکستانی تاریخ اور ثقافت کے بارے میں بہت غیر معقول فہم کا مظاہرہ کیا۔ کئی امیدواروں نے 19ویں صدی کے بارے میں لکھا، جبکہ ان سے 18ویں صدی کے بارے میں سوال پوچھا گیا تھا۔ کچھ نے علاقائی اور قومی زبانوں کو گڑبڑ کر دیا۔ معیار مجموعی طور پر کمزور تھا۔ امیدوار نظریہ اور تاریخ کے درمیان واضح فرق کرنے میں ناکام رہے۔ ان میں محمد بن قاسم اور محمود غزنوی کی زندگیوں کے بارے میں حقائق کا علم نہیں تھا۔ کچھ امیدوار سید احمد بریلوی کو سر سید احمد خان کے ساتھ خلط ملط کر بیٹھے۔ چودھری رحمت علی پر دیے گئے جوابات مجموعی طور پر غیر متوقع طور پر کمزور تھے، اور بہت سے جوابات انتہائی غلط تھے۔ یہ کتاب کو بہت قریب سے رٹنے کے خطرات کی وضاحت کرتا ہے۔ پچھلے تمام امتحانات میں بھی امیدوار بنگال کے بارے میں 1947 کے فیصلے میں اور بنگلہ دیش کے قیام کے عوامل کے بارے میں لا علمی کا مظاہرہ کرتے رہے۔ امتحان لینے والے اس بات پر بھی حیران تھے کہ بہت سے امیدواروں نے قائد اعظم کی زندگی اور سیاسی کیریئر کے مراحل کے بارے میں بہت غلط معلومات کا مظاہرہ کیا۔ بہت سے امیدوار لاہور ریزولوشن اور قرارداد مقاصد کے درمیان فرق نہیں کر سکے۔ پاکستان میں تعلیم کے معیار کے بارے میں سوالات۔ بہت کم لوگ تعلیم کی مقدار اور معیار کے درمیان واضح فرق کرنے کے قابل تھے۔ ان مخصوص نکات کو بیان کرنے کے بعد چیف ایگزامنر نے کچھ عمومی تبصرے کیے ہیں جو یہاں نقل کیے جانے چاہئیں۔ اساتذہ کو چاہیے کہ وہ اپنے طلباء کو پاکستان کے قیام سے قبل کے واقعات کا ٹھوس اور تنقیدی جائزہ لینے کی ترغیب دیں، اور ملک کی 1947 سے لے کر آج تک ترقی کی حقیقی اور درست سمجھ پیدا کریں۔ اس اور پہلے امتحانات کے امیدوار اکثر نصاب کی تاریخی پہلوؤں پر خود کو مایوس کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے جنوبی ایشیا میں اسلامی حکومت اور اداروں کے ارتقاء کے بارے میں صرف مبہم اور بعض اوقات غلط علم ظاہر کیا۔ ثقافتی پہلو پر امیدوار لگتا ہے کہ رسم و رواج کے معاملات پر روایتی جملے دہرانے پر مطمئن ہو جاتے ہیں، بغیر اس مخصوص قومی، علاقائی یا مقامی سیاق و سباق کے بارے میں کوئی قریبی علم ظاہر کیے جس میں ان کی بات کی جا رہی ہے۔ امیدوار کو اس لیے مشورہ دیا جانا چاہیے کہ وہ خود کو اچھی طرح تیار کریں، نہ صرف کورس کی نصابی کتاب کا مطالعہ کر کے، بلکہ دیگر حوالہ جاتی کتب جیسے انسائکلوپیڈیا اور معیاری تاریخی کتب سے بھی مدد لے کر۔ انہیں یہ بھی مشورہ دیا جانا چاہیے کہ تاریخی سوالات کا جواب دیتے وقت ایک واضح طور پر اختلافی لہجے سے بچیں۔ امیدوار یقیناً اس نصاب میں شامل کچھ موضوعات پر بہت مضبوط خیالات رکھتے ہیں، لیکن امتحان لینے والے تمام نظریات کی معقول وضاحت کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ایک بڑی تعداد کے امیدواروں کی کارکردگی کی نسبتاً خراب ہونے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے بیان کیے گئے خیالات کے لیے کوئی مضبوط شواہد فراہم نہیں کیے۔ ان ایلیٹی اسکولوں سے بھیجے گئے امیدواروں کی کارکردگی پر یہ تبصرے ثابت کرتے ہیں کہ کم معیار کی تعلیم بہت زیادہ قیمت پر بیچی جا رہی ہے، اور پھر بھی مارکیٹ عروج پر ہے۔ والدین اپنے بچوں کو ایسے اسکول میں کیوں بھیجتے ہیں؟ اول، ان کے پاس پیسہ اتنا زیادہ ہے کہ انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ اسے کس چیز پر خرچ کیا جائے۔ اپنے بچے کی تعلیم میں سرمایہ کاری شاید اس کا واحد معقول استعمال ہے۔ دوم، وہ اس انتہائی مغربی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں جو موصول شدہ علم کے مواد پر عبور کی بجائے بولی جانے والی انگریزی کی روانی کو اہمیت دیتا ہے۔ سوم، ایک جی بچے کے لیے بہترین مقامی کالجوں میں داخلہ آسان بناتا ہے، اور اوسط سے اوپر والے بچے کو اعلیٰ درجے کے امتحان میں آگے بڑھنے کے قابل بناتا ہے، اور اگر وہ اس میں کامیاب ہو جائے تو وہ شاید کسی برطانوی یونیورسٹی میں داخلہ لینے کے قابل ہو سکتا ہے۔ چہارم، والدین اپنی اچھی تعلیم کے باوجود اپنے بچے کو دی جانے والی تعلیم کے معیار سے واقف نہیں ہوتے۔ ان میں سے کتنے لوگ ان مضامین کی چیف ایگزامنر کی رپورٹ پڑھتے ہیں جو ان کا بچہ پڑھتا ہے؟
آخر میں، اور یہ سب سے اہم عنصر ہے، اپنے بچے کو ان اسکولوں میں تعلیم دلوانا اسٹیٹس کی علامت ہے جو اشرافیہ طبقے کی رکنیت کے لیے آپ کی اسناد کو ثابت کرنے کے لیے ضروری ہیں۔ ظاہری طور پر اس اسکول کے نظام کے کئی فائدے ہیں۔ طالب علم اعتماد حاصل کرتا ہے اور کچھ آسانی کے ساتھ انگریزی میں اظہار کر سکتا ہے، اگرچہ اس کی تحریری انگریزی کا معیار کمزور ہوتا ہے، جیسا کہ اس کے اسکرپٹ سے اقتباسات کیے گئے پیراگراف میں چیف ایگزامنر نے ذکر کیا ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں یہ بولی جانے والی زبان ہے جو کسی شخص کو پہچان اور درجہ دیتی ہے، نہ کہ اس کی تحریر کی صلاحیت۔ اسے ایک اچھے پس منظر کا حامل تسلیم کیا جاتا ہے محض اس وجہ سے کہ وہ اس قسم کے اسکول میں گیا تھا۔ اس معاشرے میں سب سے زیادہ معزز اور سراہی جانے والی صفت دولت کا مالک ہونا ہے، اس کی اصل کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا جاتا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ اسکول پروان چڑھتے ہیں۔ جب وہ کسی ملازمت کے لیے انٹرویو دیتا ہے تو وہ دوسرے امیدواروں سے بہتر ہوتا ہے۔ خاندانی تعلق، اسکول کا پس منظر اور جی سی کی آواز کسی بھی سلیکشن بورڈ کو اس کے حق میں مائل کرنے کے لیے کافی ہے۔ یہ ایک اور وجہ ہے کہ یہ اسکول زیادہ پرجوش والدین کے لیے کشش رکھتے ہیں۔ تاہم یہ ایلیٹ اسکول فائنل امتحان میں ناکام ہو جاتے ہیں، یعنی معیاری تعلیم فراہم کرنے کی صلاحیت میں۔ ان کا تیار کردہ طالب علم اہم انگلش میڈیم اسکول یا یہاں تک کہ کسی سرکاری اسکول کے طالب علم سے کیسے مختلف ہے؟ صرف سماجی حیثیت میں۔ جو طالب علم اپنے ساتھ لے کر آیا اسکول نے اسے نہیں دی، اور انگریزی میں زبانی اظہار میں، جو کہ غیر معمولی لیکن دوسرے اسکولوں کے طلبہ میں نایاب نہیں ہے، ورنہ اس کی ذہنی اور علمی صلاحیت دیگر طلبہ کے برابر ہوتی۔ کم از کم جہاں تک پاکستان اسٹڈی کے لازمی مضمون کا تعلق ہے، اس کا علم غلط اور ناقص ہوتا ہے۔ اس کی ابتدائی حقائق سے لا علمی وسیع اور گہری ہوتی ہے، سوال کے بارے میں اس کی سمجھ کمزور ہوتی ہے، وہ رٹنے پر انحصار کرتا ہے بغیر کسی سمجھ کے، عمومی باتیں کرنے کا عادی ہوتا ہے، سچ کے مقابلے میں نظریے کو ترجیح دینے میں نمایاں ہوتا ہے، اس کی تحریری انگریزی عام سی ہوتی ہے اگر بالکل ناقابل پڑھائی نہ ہو۔ یہ خامیاں بار بار چیف ایگزامنر کی طرف سے ذکر کی جاتی ہیں۔ نصاب کی کتاب ایک بار پھر بنیادی مجرم ہے۔ میں فرض کرتا ہوں کہ برطانوی تاریخ یا فزکس یا ریاضی کے لیے جی ای سی کا امیدوار غیر ملکی نصابی کتابیں استعمال کرتا ہے، لیکن پاکستان اسٹڈیز، تاریخ اور ثقافت کے لیے اسے مقامی کتابیں پڑھنی پڑتی ہیں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اسکول کتنی فیس لیتا ہے یا استاد کتنی روانی سے لیکچر دیتا ہے یا لائبریری کی کیا سہولیات ہیں۔ جب تک طالب علم پاکستانی نصاب کتاب پر انحصار کرتا ہے، اس کی تاریخ کا علم بالکل ویسے ہی ہے جیسا کہ کسی بھی دوسرے طالب علم کا جو تیسرے درجے کے سرکاری اسکول میں جاتا ہے۔ اس کی تعلیم پر جو دولت اور توجہ دی گئی وہ نصابی کتاب کی وجہ سے بیکار جاتی ہے۔